हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं अपनी बहन भाई के लिए बहुत ज़बरदस्त हॉरर स्टोरी लेकर आई हूँ। आई होप आपको मेरी आज की स्टोरी बहुत अच्छी लगेगी। बट स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। आज की अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। बट स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि वह हम सबको अपने हिफ्ज़ और ईमान अपनी हिफाजत में रखे। अल्लाह पाक हम सब की तमाम परेशानियाँ ख़त्म कर दे। जो बीमार हैं अल्लाह पाक उन्हें शफ़ाई कामिला अता फरमाए। जो बेघर हैं अल्लाह पाक उन लोगों को अपना घर, अपना ज़ाती घर दे। जो बे औलाद है अल्लाह पाक उन सब को साहिब औलाद कर दे। सो चलते हैं आज की अपनी स्टोरी की तरफ। मैं इसका असल नाम नहीं बता रही, बस इसे ज़ैनब कह लेते हैं। ज़ैनब की शादी एक ऐसे घर में हुई जिसके बारे में मोहल्ले वाले बस इतना कहते थे, लोग हैं ठीक, बस ज़रा अलग से हैं। ये कोई इल्ज़ाम नहीं था, बस एक जुमला था जो सबकी ज़ुबान पर था, मगर कोई वजाहत नहीं करता था। ज़ैनब खुद भी यही समझती रही कि हर घर के अपने तरीके होते हैं। इसके शौहर फाहद कम बोलने वाले, संजीदा और हद से ज़्यादा बाकायदा इंसान थे। न बदतमीज़, न कोई ऐसी वैसी बात कभी सुनी, बस जज्बात से हाली। ससुर एक रिटायर्ड आदमी थे, सारी बातों में हद से ज़्यादा दिलचस्पी रखते थे, मगर सवाल कभी नहीं करते थे, बस सुनते थे खामोशी से। सास वही असल मसला थी, न लड़ती थी, न ताना देती थी, न सख्त थी, बल्कि हद से ज़्यादा नरम, हद से ज़्यादा मीठी। ऐसी मीठी कि ज़ैनब को शुरू में फ़ख्र होता था कि मेरी सास कितनी अच्छी है, लेकिन कुछ चीज़ें थी जो वक्त के साथ अजीब लगने लगी। मसलन सास कभी ज़ैनब को बावर्ची खाने में अकेला नहीं छोड़ती, कभी न कभी आकर खड़ी हो जाती, खामोशी से देखती, जैसे कोई चीज़ नोट कर रही हो। ज़ैनब ने सोचा शायद नई दुल्हन है, इसलिए ध्यान रखती है। फिर एक दिन सास ने अचानक कहा, तुम्हारे बाल बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, है ना? मैंने ठीक कहा ना? यह सवाल ज़ैनब को अजीब लगा, मगर इसने हंसकर हाँ कर दी। इसी हफ्ते ज़ैनब को बालों में शदीद दर्द रहने लगा, ऐसा दर्द जो जोड़ों में होता था। डॉक्टर ने कहा कि ये अजीब सा मसला, कुछ समझ नहीं आ रहा। फिर बातें बढ़ने लगी। सास ज़ैनब के कपड़ों पर खास नज़र रखने लगी। जो लिबास वो ज़्यादा पहनती वही अगले दिन धुलने चला जाता, अंदरूनी कपड़े भी। एक बार ज़ैनब ने खुद धोने की कोशिश की तो सास ने कहा, मैं कर देती हूँ, तुम हाथ मत लगाओ। ये जुमला बहुत आम था, लेकिन इसके लहजे में अजीब सा हुक्म था। आहिस्ता आहिस्ता ज़ैनब की तबीयत बदलने लगी। वही ज़ैनब जो शादी से पहले हंसती थी, बातें करती थी, अब खामोश रहने लगी। किसी चीज़ में दिल नहीं लगता था। हर वक्त थकन, सर भारी, दिल बेवजह उदास। फाहद को फ़र्क नज़र आया, मगर इसने बस इतना कहा, आहिस्ता आहिस्ता तुम वक्त के साथ बिल्कुल ठीक हो जाओगी। हर लड़की को नए घर में वक्त लगता है उनके साथ रहने सहने में। एक दिन ज़ैनब को अपनी अलमारी के नीचे से एक छोटी सी कपड़े की पोटली मिली। अंदर इसके अपने बाल, नाखून और एक पुरानी तस्वीर का टुकड़ा था। वो तस्वीर ज़ैनब की शादी से पहले की थी।
زینب کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے پوٹلی واپس وہیں رکھ دی، کسی سے ذکر نہیں کیا۔ اسی رات ساس نے خود آ کر کہا، تم نے الماری صاف کی تھی؟ زینب نے جھوٹ بولا، نہیں۔ ساس نے گہری نظر سے دیکھا، پھر مسکرا دی۔ وہ مسکراہٹ پہلی بار زینب کو خوفناک لگی۔ اب چیزیں تیزی سے بدلنے لگی۔ ساس زینب کے کمرے میں آ کر اس کے سرہانے بیٹھ جاتی، خاموش بس دیکھتی رہتی، نہ بات نہ سوال۔ زینب کو محسوس ہوتا جیسے اس کے جسم میں طاقت کم ہوتی جا رہی ہے۔ ایک دن وہ بے ہوش ہوگی۔ جب ہوش آیا تو اس کے سر کے نیچے کچھ سخت سا تھا۔ تکیے کے غلاف میں کاغذ لپٹا ہوا تھا۔ اس پر کچھ لکھا تھا، کچھ نشانات تھے، کچھ لکیریں تھی۔ زینب نے موبائل سے تصویر لی اور اپنی ایک پرانی دوست کو بھیج دی، جس کا تعلق ایک ایسے خاندان سے تھا جو ان چیزوں کو سمجھتا تھا۔ جواب آیا، یہ عام چیز نہیں ہے، یہ کسی کو قابو میں رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ یہ جملہ پڑھ کر زینب کو پہلی بار یقین ہوا کہ مسئلہ صرف اس کے وہم کا نہیں۔ اگلے دن زینب نے ساس کو خود کچن میں کچھ ڈالتے دیکھ لیا۔ وہ کوئی پاؤڈر تھا، بہت باریک۔ ساس نے فوراً مڑ کر دیکھا، نہ گھبرائی نہ چونکی، بس بولی، یہ تمہارے لیے ہے، تمہیں فائدہ ہوگا۔ اسی دن زینب نے اپنی ماں کو سب بتا دیا۔ ماں نے فوراً کہا، اب بھی گھر واپس آ جا، لیکن فہد نے اجازت نہیں دی۔ اس نے کہا، تم وہم میں ہو۔ اسی رات زینب کے کمرے میں ساس کے ساتھ سسر بھی آئے، دونوں خاموش۔ ساس نے کہا، اب تم یہاں کی ہو، جانے کی بات مت سوچو۔ اس جملے میں کوئی دھمکی نہیں تھی، بس ایک حقیقت۔ زینب نے اگلے دن خاموشی سے گھر چھوڑا، کسی کو بتائے بغیر۔ ماں کے گھر پہنچ کر وہ 3 دن سوئی نہیں۔ وہ 3 دن سوئی رہی۔ ابھی بھی اس کی طبیعت پوری ٹھیک نہیں۔ آج بھی وہ کہتی ہے، میں نے جن کو دیکھا نہیں، ان سے زیادہ مجھے ان انسانوں سے ڈر لگتا ہے جو بالکل نارمل لگتے ہیں۔ اور اس کا ماننا ہے، ہر بلیک میجک اندھیرے کمرے میں نہیں ہوتا، کچھ صاف ستھرے گھروں میں مسکراہٹوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو میری آج کی سٹوری کیسی لگی ہوگی۔ جانے سے پہلے میں ایک بار پھر ریکویسٹ کروں گی، پلیز پہلے میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور آپ نے مجھے آج کے کمنٹ میں جواب دینا ہے کہ آج کی سٹوری آپ کو کیسی لگی ہے، اور کن کن لوگوں کے ساتھ ایسا ہو چکا ہے کہ اپنے آپ کے ساتھ ہنستے بھی رہتے ہیں، مسکراتے بھی ہیں، لیکن بیچ بیچ میں سے آپ کو ختم کرتے رہتے ہیں، تو ان کا مطلب بھی پورا ہوتا رہتا ہے۔ تو میری ویڈیو اپنے دوستوں سے شیئر کریں، کیونکہ مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ انشاءاللہ میں ایسے زبردست ہارر سٹوری کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔